वेलकम बैक। खबर आपको दें लकी मरवत से, जहां पर नारोखेल मोड़ पर निजी फैक्ट्री की गाड़ी के करीब बारूदी मवाद का धमाका हुआ है। धमाके से 2 खवातीन समेत 10 मुलाजमीन जख्मी हुए हैं, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जुबैर मरवत हमारे साथ मौजूद हैं। आगा कीजिए जुबैर। जी सीधे लकी मरवत में बेगुखेल रोड पर नारोखेल मोड़ के करीब निजी फैक्ट्री की गाड़ी पर बारूदी मवाद का धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में 2 खवातीन समेत 10 मुलाजमीन जख्मी हुए हैं, जिन्हें फौरी तौर पर सिटी अस्पताल मुंतकिल कर दिए हैं। वाक़े के बाद पुलिस की बड़ी नफरी जाए वकूफ पर पहुंचकर इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। जी शुक्रिया आपका। सिक्योरिटी दारों की बड़ी कामयाबी, कराची को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया। जराये के मुताबिक बल्दिया रईस कोट से कई टन बारूदी मवाद पकड़ा गया। खुदकुश बमबार को गिरफ्तार कर लिया गया। शहर में अवामी मकामात पर दहशतगर्द हमले और खुदकुश धमाके का मंसूबा था। दहशतगर्दी की इंटेलिजेंस मालूमात पर एक हफ्ते जहां फिशानी से दिन रात काम किया गया। सिक्योरिटी दारों ने दिन रात एक करके दहशतगर्दी की ठिकाने का सुराग लगाया। बल्दिया रईस कोट के एक मकान में बारूदी मवाद रखा गया था। गिरफ्तार खुदकुश बमबार से हासिल और इंटेलिजेंस मालूमात पर हैंडलर्स का सुराग लगाया जा रहा है। दहशतगर्दों का ताल्लुक फितनल हिंदुस्तान कलदम BLA बशीर ज़ेब ग्रुप से निकला। फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्द कारिंदे और सहूलतकार अफगान सरजमीन इस्तेमाल करते हैं। 30 से 40 किलोमीटर इलाके में दहशतगर्दों की सरगर्मियों की इंटेलिजेंस इतलात थी। सिक्योरिटी दारों ने गैस सिलेंडर और मिनी ट्रक भी तहवील में ले लिया। धमाका खेज मवाद ड्रमों में भरकर शहर मुंतकिल किया गया था। 60 ड्रम और 5 गैस सिलेंडर कब्जे में लिए गए हैं। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने बारूदी मवाद को नाकारा बना दिया। लकी मरवत में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना खारिज के दहशतगर्दों का हमला, फायरिंग करके ट्रैफिक पुलिस के 3 एहलकारों को शहीद कर दिया। वज़ीर आज़म, सदर, वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने दहशतगर्दी के इस वाक़े की मज़म्मत की। शहबाज शरीफ ने कहा, मुल्क में अमन के लिए पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया है। ज़िलाई पुलिस ने बताया, मोटरसाइकिल सवार दहशतगर्द फायरिंग करते हुए फरार हो गए। शोहदा में ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज नौरिंग जलाल खान, सिपाही अजीजुल्लाह और सिपाही अब्दुल्ला शामिल। नमाज जनाजा में पुलिस, ज़िला इंतजामिया के अफसरान, शहीदों के अहले खाना और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शहीदों को सलामी पेश की। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी का कहना है, मुलव्विस अनासिर को कानून के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। पंजाब और KP के कई इलाकों में शदीद धुंध, मोटरवे के मुतादिद सेक्शंस बंद कर दिए गए। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक हज़ारा मोटरवे को हवेलियां बहर बुरहान से शाह मकसूद तक, M1 पेशावर से सबाबी और पेशावर से बुरहान तक शदीद धुंध के बायस बंद, M3 फैजपुर से रजाना तक, M4 फैसलाबाद से मुल्तान तक और M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक ट्रैफिक के लिए बंद है। बड़ी गाड़ियों के लिए मोटरवे M5 रहीम यार खान से रोहड़ी तक धुंध की वजह से बंद कर दिया गया। सियासी नाकामियां छुपाने के लिए खेल को ढाल नहीं बनाना चाहिए। खेल और सियासत को अलग अलग रखना चाहिए। कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर ने मुस्तफिजुर रहमान को IPL से निकालने का फैसला अहमकाना करार दे दिया। सोशल मीडिया पर जारी गैज़ो गज़ब को हवा देने वाली पॉलिसी पर परेशान कुन कहा। Sport should be kept apart from politics, or rather that sport should not be made to bear the principal burden of political failures. We are politicizing even such a simple aspect as a private cricket game. Mustafizur Rahman was on the approved pool. Pull him back after he has been recruited and seems to me to be in very bad taste. It's also troubling that we have seen the kind of social media outrage driving policy. जनूबी एशिया में पायदार अमन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद के जरिए ही मुमकिन है। यौम हक़ खुद इरादियत के मौके पर सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अलग अलग पैगामात में कहा है कि ये दिन अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद की मंजूरी की याद दिलाता है, जिसमें कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत की तौसीक और कश्मीरी अवाम को आज़ाद और गैर जानिबदार इस्तिस्वाब राय के जरिए अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का हक़ तस्लीम किया गया था। भारतीय मकबूजा कश्मीर के अवाम भारतीय काबिज़ अफवाज के मजालिम का सामना कर रहे हैं। हज़ारों कश्मीरी सियासी कैदी जेलों में हैं। आलमी बरादरी भारत को कश्मीरी अवाम को हक़ खुद इरादियत देने पर मजबूर करे। पाकिस्तान कश्मीरी भाइयों की हिमायत जारी रखेगा। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद।
خبر آپ کو دیں کراچی سے، جہاں پر ملیر مورل کالونی شادی ہال کے قریب مبینہ پولیس مقابلہ ہوا ہے۔ فائرنگ کے تبادلے میں زخمی سمیت 2 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ بات کریں گے نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آگاہ کیجیے نذیر۔ دیکھیں، ماڈل کالونی شادی ہال کے قریب قبرستان روڈ پر کچھ دیر قبل مبینہ پولیس مقابلہ ہوا تھا، جس میں ایک زخمی سمیت 2 ملزمان اسلحہ اور موٹر سائیکل اور دیگر سامان کے ہمراہ گرفتار ہوئے ہیں۔ ایس ایس پی گورنگی فضا حسن جاوری کا کہنا ہے کہ قبرستان روڈ کے قریب 4 ملزمان کو جو 2 موٹر سائیکلوں پر سوار تھے ان کو رکنے کا اشارہ کیا گیا تو انہوں نے پولیس پر فائرنگ شروع کر دی اور 2 طرفہ فائرنگ کے نتیجے میں ایک زخمی سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن میں سیمسن اور عبد الرحمان شامل ہیں، جو ایک منظم اسٹریٹ کرمنلز گینگ کا حصہ ہیں۔ ملزمان موٹر سائیکل لفٹنگ، موبائل فون چھیننے اور منشیات کی سپلائی جیسے دھندوں میں ملوث ہیں اور کورنگی کے مختلف علاقوں میں اپنی مجرمانہ سرگرمیاں انجام دیتے تھے، اور جبکہ گرفتار ملزم سیمسن کا سابقہ مجرمانہ ریکارڈ بھی حاصل کر لیا گیا ہے۔ زخمی کو علاج کے لیے اسپتال بھیجا گیا ہے، جبکہ مزید قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ جی شکریہ آپ کا نذیر۔ سال بدل گیا لیکن کراچی کے حالات نہ بدلے۔ نیو کراچی میں ایک اور نوجوان کو موبائل فون کے لیے ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ نیو کراچی سیکٹر 5L میں پیش آیا۔ مقتول نوجوان کی شناخت سعد جاوید کے نام سے ہوئی۔ مقتول کے گھر پر بڑے بھائی کی منگنی کی تقریب ہو رہی تھی۔ سعد گھر کے باہر دوستوں کو بلانے گیا تو ڈاکو آ گئے، موبائل فون چھینا اور فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ لاش کو عباسی شہید اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی کولمبیا کو صدر گوسٹافو پیپر میکسیکو کو دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فلوریڈا سے واپسی پر طیارے میں گفتگو میں کہا اگلا ہدف کولمبیا کے صدر پیٹرو ہوں گے۔ ان کی کوکین کی فیکٹریاں ہیں جہاں وہ کوکین بناتے ہیں، وہ اس کوکین کو امریکہ میں فروخت کرتے ہیں۔ ان کے لیے بہتر ہوگا کہ سمجھ جائیں ورنہ وہ اگلا نشانہ ہوں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ میکسیکو کو بھی اپنا نظام درست کرنا ہوگا۔ اس سے قبل امریکی صدر نے ایک انٹرویو میں کہا ہمیں گرین لینڈ کی ضرورت ہے اور بالکل ضرورت ہے۔ امریکی دفاع کے لیے گرین لینڈ ضروری ہے۔ گرین لینڈ روس اور چینی بحری جہازوں سے گھرا ہوا ہے۔ ڈیلسی روڈریگز نے درست کام نہ کیا تو انہیں بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ یہ قیمت ممکنہ طور پر مادورو سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ مادورو کی گرفتاری کے بعد وینزویلا کو ہم چلانا چاہتے ہیں۔ وینزویلا نے درست رویہ اختیار نہ کیا تو امریکہ دوسرا حملہ بھی کرے گا۔ وینزویلا میں امریکی کارروائی کے بعد فوجی الرٹ نافذ۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وینزویلا کی فوج نے قومی خود مختاری کے لیے آپریشنل تیاریوں کا اعلان کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق فوج نے ڈیلسی روڈریگز کو عبوری صدر تسلیم کر لیا۔ عبوری صدر ڈیلسی روڈریگز نے صدر نیکولس مادورو سے وفاداری کا اعلان کر دیا۔ عبوری صدر ڈیلی روڈریگز نے قوم سے خطاب میں کہا مادورو وینزویلا کے صدر ہیں، انہیں اغوا کیا گیا ہے، تاریخ اور انصاف ذمہ داروں کا احتساب کریں گے۔ وینزویلا اپنے دفاع اور خود مختاری کے لیے ہر ممکن اقدام کرے گا۔ وینزویلا کسی کی کالونی نہیں بنے گا۔ وینزویلا اپنے دفاع اور وسائل کے تحفظ کے لیے مکمل تیار ہے۔ امریکہ وینزویلا کے صدر اور ان کی اہلیہ کی سلامتی کو یقینی بنائے۔ امریکہ کی وینزویلا میں کارروائی پر چین کا رد عمل۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے صدر وینزویلا کی گرفتاری عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہے۔ صدر وینزویلا اور اہلیہ کی زبردستی حراست کا امریکی اقدام تشویشناک ہے۔ صدر وینزویلا اور اہلیہ کو امریکہ لے جانے کا اقدام بھی قبول نہیں۔ امریکہ وینزویلا حکومت کا تختہ الٹنے کی کوششیں بند کرے۔ وینزویلا کی طرح بھارت بھی امریکہ میں منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ہے۔ امریکی قانون کے تحت جواب دہی سب ملکوں پر یکساں لاگو ہونی چاہیے۔ سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتون سنگھ کپنو کہتے ہیں بھارتی شہری امریکہ میں فینٹائل کے کیمیائی اجزاء کی اسمگلنگ میں ملوث ہے۔ موری سازشوں کے ذریعے امریکی شہری قتل کروا رہا ہے۔ President Trump, pro-Khalistan Sikhs stand behind you in America's fight against countries that are flooding the United States with drugs. The fight against Venezuela ended with the capture of Maduro and accountability for his regime. But since 2014, India's Modi has declared war against America, a drug war where Indian chemical companies are flooding America with chemical that is used for fentanyl. An assassination war
through plots against American citizens and attacks on Christians. Mr. President, accountability under US must apply equally. That's why, Mr. President, Sikhs for Justice is organizing a global Khalistan referendum to liberate Punjab from the Indian occupation. PTI ने सोशल मीडिया पर ओए तोए का कल्चर मुतारिफ कराया। PTI दौर में मुखालिफिन पर झूठे मुकदमे बनाए गए। वज़ीर आज़म के मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह का फैसलाबाद में जलसे से खिताब। का एक ही काम था कि लोगों के बच्चों को खराब करो, सोशल मीडिया के ऊपर गाली गलोच ब्रिगेड बनाए, लोगों के खिलाफ झूठे मुकदमे बनाए। मेरे खिलाफ ऐसा मुकदमा बनाया जिसकी सजाए मौत थी। आज अगर किसी को सजा मिल रही है तो उसे मजलूम बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। हमने बार बार ये कहा कि मामलात जो है वो बैठ के हल होते हैं। वो लोग अगर बैठ के मामलात को हल करने को तैयार नहीं तो ये फिर उसका जवाब और उसकी सजा जो है वो उन्होंने पानी। ख्वाजा आसिफ PTI से मुज़ाकरात के हक में नहीं। ARY न्यूज़ के प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दिफा ने कहा 5 बड़ों की बैठक के लिए दियानतदारी अहम है। बानी PTI का अपनी ज़ात के सिवा कोई एजेंडा नहीं। मुफाहमत और गुफ्तगू के लिए एजेंडा कौन तय करेगा? PTI में कुछ लोग मुज़ाकरात और कुछ तसादुम की बात करते हैं। 5 बड़ों का बैठना, उसमें जाने के लिए सिंसेरिटी बहुत बड़ा एलिमेंट है। मेरा नहीं ख्याल प्रपोजल है 5 बड़ों को मिलकर बैठना चाहिए। उसमें आपने एक मुल्क के मुतल्लिक फैसले करने हैं। जो मुल्क के मुतल्लिक फैसलों का जो कॉन्सेप्ट है इमरान खान साहब के दिमाग में वो बड़ा मुख्तलिफ है। वो उनकी ज़ात के से शुरू होता है, उनकी ज़ात पे ख़त्म हो जाता है। PTI वो 3-4 रंग अपने पिछले कुछ अरसे से दिखा रही है। कुछ लोग मुज़ाकरात की बात करते हैं, कुछ लोग जो है कंसल्टेशन की बात करते हैं। कौन इमरान खान की खलूस के ऊपर मुझे कोई जमानत दे दे, उसके को अपने बंदे जमानत दे दे, क्या अपने बंदे ने उसे घर के बंदे ने जमानत देंगे। महमूद खान लचक से ही जो उनका एतमाद वो जाहिर कर रहे हैं इमरान खान के ऊपर, उस पर जरूर मुझे एक सवालिया निशान। इस सूरत हाल में कोई स्टार्टिंग पॉइंट ही नहीं नजर आता मुझे मुज़ाकरात का या कोई और। मैं इन लोगों से किस तरह बात करूं जो मेरे मुल्क के साथ नहीं खड़े, उन शोहदा के खून के साथ नहीं खड़े, और मैं उनके साथ मुज़ाकरात करूं। मेरी पार्टी भी अगर करेगी तो मैं विद इन द पार्टी डिसिप्लिन मैं उसके खिलाफ आवाज उठाऊं। स्वात के इलाके ख्वाजा खेला में ट्रैफिक जाम के दौरान PTI MPA को आपे से बाहर होना महंगा पड़ गया। अली शाह खान ने दौरान ड्यूटी ट्रैफिक वार्डन इज्जत अली से मारपीट की और धक्के दिए। मौके पर मौजूद राहगीरों ने MPA की मारपीट और धक्के देने की वीडियो बना ली। पुलिस स्टेशन ख्वाजा खेला में तैनात ट्रैफिक वार्डन इज्जत अली ने MPA के खिलाफ FIR कटवा दी। FIR के मुताबिक MPA के खिलाफ तशद्दुद, बदजुबानी और पुलिस के खिलाफ नाजेबा कलमात और संगीन नताइज की धमकियों के इल्जाम लगाए गए हैं। कराची के इलाके लियाकताबाद से 2 साल कबल चोरी की गई मोटरसाइकिल पुलिस बरामद ना करा सकी। मालिक को चालान जरूर भेज दिया। मुतासरा शहरी ने बताया मोटरसाइकिल की चोरी का मुकदमा दर्ज कराया था। चंद रोज कबल चोरी होने वाली मोटरसाइकिल पर नेशनल स्टेडियम के करीब ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर चालान भेज दिया गया। भेजे गए चालान में मोटरसाइकिल पर 2 अफराद को बैठे देखा जा सकता है। हेलमेट न पहनने पर 5,000 रुपये का चालान भेजा गया। मुतासरा शहरी ने हुकाम से अपील की है उसकी मोटरसाइकिल बरामद की जाए। वफाकी वज़ीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि मसनूई ज़हानत के दौर में ज़हनी आज़ादी कौमों की बका की ज़ामिन है। नज़ीर शाह यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन से खिताब कर रहे थे। राफ़े हुसैन की रिपोर्ट। नज़ीर हुसैन यूनिवर्सिटी के दूसरे सालाना कॉन्वोकेशन में आर्किटेक्चर, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, डॉक्टर ऑफ फार्मेसी एंड फिजियोथेरेपी के शोबे में कामयाब 500 से ज़ायद तलबा को डिग्रियां और नुमाया कारकर्दगी दिखाने वालों को गोल्ड मेडल दिए गए। कॉन्वोकेशन के मेहमान खुसूसी वफाकी वज़ीर तालीम ने कामयाब नौजवानों को पैगाम दिया कि जिस्मानी गुलामी से खतरनाक ज़हनी गुलामी है। हमने 7 साल में वतन बना लिया, 70 साल में हम इसका मकसद ढूंढ रहे हैं। ख्वाब देखा था तो सर सैयद अहमद खान ने एक यूनिवर्सिटी ही बनाई थी और यूनिवर्सिटी के नौजवानों ने ही पाकिस्तान बनाया था। और ये पाकिस्तान मेरे और आपकी अजदाद की अमानत है, बच्चों संभाल के रखिएगा। मुख्तलिफ शोबों में कामयाब होने वाले तलबा ने खुशी का इजहार करते हुए मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना भरपूर किरदार अदा करने के अज़म का अहादा किया।
اگر آج میں یہاں پر ہوں کچھ بھی ہوں تو میرے پیرنٹس کی وجہ سے ہوں. انہوں نے بہت محنت کی ہے میرے لیے, اور اس کے بعد میرے مینٹورز میرے ٹیچرز ہیں NHU کے. ایزی نہیں تھی یہ جرنی, بہت اپ ڈاؤنس تھے ہر طرح سے, بٹ انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا اور مجھے اس قابل سمجھا کہ میں اپنی ڈگری کمپلیٹ کر سکوں گی. یونیورسٹی کے چانسلر انجینئر فرحت اللہ خان اور بورڈ ممبرز نے یونیورسٹی کے معیار کو مزید بہتر اور جدید تعلیم کی فراہمی کے لیے مستقبل کا روڈ میپ بھی پیش کیا. پچھلے 5 سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ جو ڈگریز ہیں, جو ڈپارٹمنٹ ہیں, ان کی تعداد بڑھ رہی ہے, بچوں کی تعداد بڑھ رہی ہے. یونیورسٹی آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی بہترین یونیورسٹیوں میں شمار کی جائے گی, اور یہ آئندہ آنے والے دنوں میں کنٹریبیوٹ کریں گے شہر کے لیے بھی اور اس ملک کے لیے بھی. جس طریقے سے بچے پڑھ رہے ہیں اور آگے اسکلز بھی سیکھ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ پاکستان انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ ترقی کی راہوں پہ گامزن ہوگا. یونیورسٹی کے اساتذہ اور طلبہ نے مستقبل میں ملک اور یونیورسٹی کا نام روشن کرنے کے لیے اپنا کردار جاری رکھنے کے عہد کی تجدید بھی کی. کیمرمین محمد عدنان کے ساتھ رافع حسین, AR1 نیوز, کراچی. کراچی کو سرد ہواؤں نے لپیٹ میں لے لیا. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں سردی کی شدت برقرار رہے گی, جبکہ دن کے اوقات میں تیز سرد ہوائیں چلنے کا امکان ہے. مزید بتائیں گے عدنان راجپوت. جی بالکل, کراچی شہر میں سردی کی شدت برقرار ہے اور صبح سے ہی کراچی شہر میں تیز ہواؤں نے, جو کہ سرد ہوائیں, تیز ہوائیں چل رہی ہیں, انہوں نے موسم کو مزید سرد کر دیا ہے. شہر کے موجودہ درجہ حرارت کی تو اس حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. کم سے کم 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 26 سے 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 90% ہے, اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 10 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے. ادھر لاہور سمیت پنجاب بھر میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ جزوی طور پر دھند کا سلسلہ برقرار ہے. مزید احوال بتائیں گے خواجہ رمضان مجید. لاہور سمیت پنجاب بھر میں شدید سردی کے ساتھ ساتھ جزوی طور پر دھند کا سلسلہ بھی برقرار ہے. شہر لاہور میں بھی اگر اس وقت کی بات کی جائے تو اس وقت جو شہر کا درجہ حرارت ہے وہ تقریباً 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے. مختلف مقامات پر دھند کا سلسلہ بھی اسی طرح سے برقرار رہتا ہے. دھند کے باعث موٹر وے کے مختلف سیکشنز کو ٹریفک کے لیے بند کیا گیا ہے, اور موٹر وے ترجمان کے مطابق جیسے ہی حد نگاہ بہتر ہوگی موٹر وے کے تمام سیکشنز کو ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا. جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے سرد اور خشک رہے گا, بارش کا کوئی امکان نہیں ہے, جبکہ دھند کا سلسلہ اسی طرح سے برقرار رہے گا. جی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا مری پتریاٹا چیئر لفٹ ریزورٹ کا دورہ, انتظامات کا جائزہ لیا. وزیر اطلاعات نے کہا سیاحوں کو بہترین سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں, مری آنے والوں کو اچھے طریقے سے مینج کیا جا رہا ہے. غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد بھی پتریاٹا چیئر لفٹ پر سیر کے لیے آئی ہے. محکمہ سیاحت پنجاب کی تعریف بھی کی. TTCP کی چیئر لفٹ پہ موجود ہے. ٹورسٹ کو بڑی اچھی طرح مینج کیا جا رہا ہے. صفائی ستھرائی کا نظام بہت اچھا ہے, اور یہاں کا سٹاف جو ہے وہ ٹورسٹ کو, بلکہ فورن ٹورسٹ بھی یہاں پہ, چائنیز بھی میں دیکھے, اور ملکوں کے لوگ بھی آئے ہوئے. گڈ مینجمنٹ جو یہاں پہ ہو رہی ہے, اور یہ بڑا ضروری ہے پاکستان کی ایک سافٹ امیج کو پورٹری کرنے کے لیے. تو یہاں کی ساری ٹیم کو میں بہت شاباش بھی دینا چاہتا ہوں اور اپریشیٹ بھی کرتا ہوں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. پولیس کی مدد کرنے کے لیے روبوٹ آ گیا. مجرم زمین پر ہو یا زیر سمندر, روبوٹ ہر جگہ تعاقب کرے گا. GPS کیمروں اور سینسرز کی مدد سے روبوٹ رکاوٹیں عبور کر کے ہدف کی نشاندہی کر سکتا ہے. چینی ماہرین بتاتے ہیں روٹن بوٹ کو پولیس کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے. آئس سلائیڈ, بلند و بالا ٹاورز, قلعے اور محلات. چین کے سر ترین شہر ہربن میں ونٹر ونڈرلینڈ عوام کے لیے کھول دیا گیا. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ.